नाज़रीन, आप देखिए यूट्यूब और मैं चार स्क्रीन है, इसमें दूसरा क्लास है। यहाँ पे ये 2 वीक खास कर यहाँ पे ब्लॉक हुआ हुआ था। यहाँ पे अभी जो मकामी आवाम और जो की जो मुलाजिम हैं वो अपनी मेहनत हाथ करके इस को शुरू किया जा रहा है। वो अभी इस वक्त काम में मसरूफ़ है। मैं इससे बात करती हूँ। आपका नाम, आप यहाँ पे कब से काम कर रहे हैं? अभी काम में मसरूफ़ है। जल्दी की जो मुलाजिम है, दूसरा जो आवाम है हमारे राज्य के, ये अपनी मदद आप करके इसको शुरू किया जा रहा है। अभी चंद मिनट बाद इंशाअल्लाह यहाँ से जीप और टूरिस्ट वगैरह जितनी भी गाड़ी से यहाँ से क्रॉस होंगे। तो अभी काम में मसरूफ़ है हम। तो नाज़रीन, अभी हमारे साथ एक टूरिस्ट जो गाइड है, उसके साथ टूरिस्ट है, वो अभी रुका हुआ है यहाँ पे। हम उनसे भी बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, आपका नाम? आप किधर से हैं? मुंजे से। तो अभी आपको क्या मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है? इस वक्त स्केटिंग से अस्सी तक 4 ब्लॉक से, तो अभी ये ब्लॉक हमारे जो आवाम है, स्केटिंग की जो नौजवान है, वो अपने तहत वो किया जा रहा है। इससे पहले भी आपको क्या मुश्किलात का सामना करना पड़ा? बहुत मुश्किलें थी। और ये लोग जो है गवर्नमेंट और ये इतने ऐसे सब रास्ता बना के इसकी वजह से लोगों को नुकसान पहुँच रहे। लोग खाना जो है वापस चल जा रहे हैं। बिल्कुल। इस भाई के कहने का मतलब यही है कि रूट का सही न होने से बहुत से टूरिस्ट वापस किया जा रहा है। What do you say this route? This is fourth time, you know, here to Australia, fourth time. This route is very important for tourists. All famous hotels here. So what do you say? It's an important road, but it's going to be raining. You can go by bike. We do a lot of bike travel. If you can go the whole way by bike, it's not होटल के जो स्टूडेंट हमारे साथ मौजूद है, हम उनसे गुफ्तगू करते हैं कि इस ब्लॉकों के बारे में उसकी क्या कारकर्दगी है। हम उनसे खुद रहे हैं। सामने सर, आपका नाम? बहुत अच्छे तालीम। इस ब्लॉक में आप इस ब्लॉक के बारे में आप क्या कहना चाहते हैं? इस बार हम इधर आए थे तो सारे रोड जो है 50 ब्लॉक है। इधर थोड़ा बहुत काम हुआ था, बाकी 50 ब्लॉक है। कारण तो इसको ज़्यादा इधर ब्लॉक था। तो जमाना न हो तो उधर उधर से आए और सयाहों की मुश्किलात को समझते हुए और मुल्की और गैर मुल्की सयाह यहाँ पर फंसे हुए थे, उनकी मुश्किलात को समझते हुए हम लोगों ने अपने मतलब आप तहत फिर पकड़ के जवानों ने हमारा साथ दिया। तो उनके साथ देने की वजह से और जमाना न हो तो कि मजबूत कोशिश की वजह से आज हमने अलहमदुलिल्लाह रूट में किया है। आपके साथ जो है नजदीक के मुलाजिम के साथ काम कर रहे हैं? जी जी, तो के मुलाजिम की तरफ से 2 दिन तो काम कर रहे थे, लेकिन काम बहुत ज़्यादा था, लेकिन उससे वोट होना बहुत मुश्किल था। इसलिए हमने उनके साथ दिया और अल्हम्दुलिल्लाह वोट कोई आप लोगों को फंडिंग या आप लोगों को किसी मकामी आप लोगों को फंडिंग किया है इस काम को? अभी हमें इस बारे में कोई मालूमात नहीं है। हमने अपने आप तहत खाना तौर पर हम दिया है। तो आप इस वक्त के हालात के बारे में क्या कहना चाहते हैं? मुहर्रम आराम है, बिजली भी है, आटा नहीं है, इसके बारे में क्या कहना चाहते हैं? वहाँ पे जो है ना आटे की किल्लत है, बिजली भी नहीं है। मुहर्रम आराम में तो औकात के हमें बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। इसीलिए हमने रोड को शुरू किया है पूरा अलग आवाम के लिए और सयाहों के लिए। तो हमें इस वक्त आटा और बिजली की बहुत बहरान है और हमारे वाला से हमारी गुजारिश है कि हमारी मुश्किलात को जरूर करना चाहिए। मुहर्रम हराम में भी पूरा इलाके में जो बिजली है ना आता है, कुछ तकरीबात है, जो बिजली के तमाम कुछ अपने पहले रिवाज से नहीं हो रहा। तो आला हुकाम से शिगर की जो आला हुकाम से उनका कहने का मतलब है, आला हुकाम को दरख्वास्त कर रहे हैं कि इन चीज़ों पर ज़रूर। अभी हमारे साथ शहर गेट है,
تو کیا آپ یہ بتائیں کہ جو آپ کو یہ کیا جا رہا ہے کب تک شروع ہوگا؟ بالکل آج کام کر رہا ہوں ہمارا بندے کے ساتھ آج تو عوام میں بہت طوفان آیا ہمارے ساتھ حمایت کرنے کے لیے، بس ہم سب مل کر آج زیادہ سے زیادہ 15 منٹ کے بعد جانے کی ضرورت ہے۔ یہ بلاک جو ہے پہلا بلاک ہے یار، ہاں اس کے بعد جو ہے 2 بلاکوں کو شروع کیا جائے گا۔ ان بلاکوں میں ابھی بہت سے پانی آ رہا ہے، پانی آنے کی وجہ سے کام کرنے کو گنجائش ہے، کچھ پانی ڈون ہونے تک انتظار کرنا ضروری ہے۔ آپ لوگوں کو یہ کرنے میں آپ کے ارادے سے جو آپ کے محکمے کے علاوہ دوسرے کوئی محکمہ یا جیسے آپ نے یہاں پر صحیح کیا؟ مجھے تو ابھی تک پتہ نہیں ہے کسی نے بھلی کیا ہے یا نہیں، تو ہماری ذمہ داری سمجھ کے کام کر رہا ہے۔ انشاءاللہ جتنے بھی صرف ہمارے بندوں پر چھوڑا کم سے کم 5 دن لگنے والا تھا، 6 دن لگنے والا تھا، لیکن ہوا پانی کی وجہ سے 3 دن کے لیے وہ مکمل ہوا۔ شکریہ آپ کا۔ یہ تھے مسلم کیو ایریا کا ڈیمیٹ جامعہ صاحب جو آپ کے ساتھ تقریر کر رہے تھے، یہ اپنے مدد آپ کر کے اور دوسرے جو ہمارے عوام ان کے ساتھ مل کے جو گراؤنڈ کا جو فرسٹ جو بلاک ہے اس کو شروع کیا جا رہا ہے۔ باقی بھی انہوں کو دینے کا مطلب یہ ہے کہ باقی جو بلاک ہے وہ بھی انشاءاللہ پانی کم ہوگا پھر شروع کیا جائے گا۔ ابھی جو راتوں کا استقبال ہے وہ بہت ہی خستہ حال ہے، لوگ بجلی یہ سارا نہیں ہونے کے برابر ہے۔ محرم الحرام میں بھی بجلی بالکل نہیں ہے، تمام بارگاہوں میں مجلس کا منعقد کیا ہوا ہے، پھر بھی وہاں پہ کوئی بجلی کی نظام نہیں ہے۔ دوسرا جو نیچے سے ہر گھر میں آتے وغیرہ آتے ہیں، اس کے لیے یہ روڈ امپورٹنٹ تھا، روڈ کافی 1 مہینے سے بلاک تھا، تو ایک روڈ جو ہے جو بلاک ہے وہ تو میں شیگر کا اور شہر کے اعلیٰ حکمران سے ہم گزارش کرتے ہیں کہ بعض کے بہت سے ٹورسٹ رہتے ہیں، 95% یہاں پہ ٹورسٹ رہتے ہیں، اس کے باوجود بھی یہاں پہ کوئی فیسلٹی نہیں، تو اپنے میزبان کو تو ناظرین ابھی یہ جو فرسٹ بلاک ہے پکورہ کا موشن ایریا کا، اس کو برالڈ کے عوام نے اور ڈبلیو کی جو ملازمین نے شروع کیا ہے، تو ابھی اس کو گاڑی لگا رہے ہیں، دیکھتے ہیں کہ یہ گاڑی کتنی مشکل سے کراس ہوں گے۔ یہ اپنی زندگی کی جو ضروریات پوری کرنے کے لیے اپنی مدد آپ کے تحت یہ سارے کام کر کے اپنی محنت سے ٹورسٹ کو بھی یہاں سے بحال کیا ہے، اور جو لوکل جو لوڈس وغیرہ ہیں ان کو بھی یہاں سے تھرو کیا گیا ہے۔ تو ابھی گاڑیاں یہیں سے گزر رہے ہیں، تو میں اس وقت اس گاڑیوں کو نکال رہا ہوں ویڈیو، کیونکہ بہت ہی خطرناک اور ڈینجرس روڈ ہے، اس روڈ کو کراس کیا جا رہا ہے۔ اس وقت برالدو میں بہت سی مسئلہ مسائل درپیش ہے، روڈ کا، بجلی کا، بہت سی مسئلہ مسائل ہے۔ یہ روڈ آپ دیکھ سکتے ہیں، گاڑیوں کو بہت رسک لے کے چلاتے ہیں، یہاں پہ مشکل ہے، پانی کی کٹاؤ کی وجہ سے یہ روڈ بلاک ہوا تھا، تو ابھی گاڑی نکال رہے ہیں۔